السلام علیکم، ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج میں آیا ہوں بریانی کنگ سپاٹا پہ، تو یہاں سے میں چکن کھانے آیا ہوں۔ تو نام تو بہت سنا اس کا، یہ شادمن مارکیٹ میں ہے اور شادمن مارکیٹ کی کافی مشہور یہ فوڈ اسٹریٹ ہے یہاں پہ۔ یہ دیکھیں یہاں سامنے بھی المدینہ اور یہ غوثیہ، اور اس کے ساتھ ساتھ بنو بیف ہے، کافی مشہور جگہ یہ شادمن کی۔ تو آئیے اب اندر چلتے ہیں اور چل کے دیکھتے ہیں کہ جو آیا ہے اس کو بھی دکھاتا ہوں، پھر آپ کو انشاءاللہ کھا کے بھی دکھاؤں گا۔ رش تو کافی زیادہ ہے، تو کافی انشاءاللہ آپ کو کھا کے بتایا جائے گا۔ تو کھانے یہ جی ہم نے منگوایا ہے، دیکھتے ہیں اب کھانے میں، دیکھنے میں تو اچھا لگ رہا ہے، تو اب ہم دیکھتے ہیں اس کو۔ تو نام تو بہت سنا اس کا، انشاءاللہ کھا کے پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں، پھر آپ کو اس کا ریویو دیں گے۔ دیکھیے رش تو کافی زیادہ ہے، کافی نام سنا ہے اس کا، سیٹنگ بھی بہت اچھی ہے ان کی، اور سیٹنگ بھی اچھی ہے ان کی۔ انشاءاللہ پھر کھا کے آپ سے دوبارہ رابطہ کرتے ہیں۔ نہیں جی، ابھی ہم میں نے کراچی سپاٹا رول منگوایا، اس کی انباکسنگ کرتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کا ہوتا ہے، لگ تو کافی ٹیسٹی رہا ہے۔ اب اس کو بھی کھا کے آپ اکٹھا ایک دفعہ آپ کو ریویو دوں گا۔ جو میں نے چکن کباب کا مسالہ کھایا ہے وہ تو بہت مزے کا تھا۔ تو آئیے اب چل کے ذرا بناتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ بناتے کیسے ہیں، اس کی بھی ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو آئیں باہر چلتے ہیں۔ یہ ان کے آئیں جی، چلتے ہیں۔ ایچ بی ایل کے سامنے ان کی برانچ ہے، اور ابھی ہم چلتے ہیں سپاٹے کی طرف۔ سپاٹا جہاں بنا رہے ہیں، یہاں پہ جی ان کا یہ سپاٹا لگ رہا ہے جی ان کا۔ قریب قریب چلتے ہیں، قریب سے پتا چلتا ہے۔ نہیں جی، اب ہم پہنچ گئے سپاٹے کی طرف۔
ये जी इनकी रोटी तैयार हो रही है। माशाल्लाह क्या जबरदस्त किस्म का कलर आया रोटी का। अभी इसके ऊपर आप लगाएंगे, इसके ऊपर लगाएंगे चिकन और एक लगाएंगे। एक अभी लगा के दिखाते हैं तो जी ये चिकन की बोटियां दो चार चिकन ला रहे थे लगने लगे लगे। अंदर से चलते हैं, अंदर से बोल चलते जरूर जरूर शकील भाई की भी आएगी। नहीं जी कौन सी चटनी है? इमली की चटनी लग रही है। प्याज आ गया, जी अब इसके ऊपर चिकन लगाएंगे। चिकन टिक्का आ गया, चिकन टिक्का जी ये और बोनलेस चिकन टिक्का है इसके साथ। ये मलाई बोटी इन्होंने डाल दी है, दो दो बोटियां डाल रहे हैं सबकी। और मलाई बोटी तो वैसे ही सब शौकीन होते हैं।
और ये जिंगर है, ये जिंगर आ गया। ये मैंने जिंदर डाल दिया इसके साथ, और इसको साथ अब बोटियों को पीसेस कर रहे हैं ताकि खाने में आसानी रहे। यहाँ पे लोग काफ़ी आते हैं, ये सिर्फ चपाटे का नाम चलता है और है भी बहुत मज़े का। और सब बोटियों को प्रॉपर खाने के लायक उसको तोड़ रहे हैं, सफाई का खास निज़ाम है। ये पिंक सॉस आ गई। देखिए ढेर ढेर सॉस पड़ी हुई है, ये मेयोनीज डाल दिया उन्होंने। और ये चिली सॉस, बारबेक्यू सॉस है, ये बारबेक्यू सॉस डाल दी है। नहीं जी, अब इसको रोल कर रहे हैं। और अभी रोल करके आगे लोगों की सर्विंग कर रहे हैं। ये जी ये कितने का एक है? 450 का, 450 का एक है जी। यहाँ पे आप आएँ, खाएँ और इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा, और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होती है, और मैं बाहर से आपको एक दफ़ा दिखा दूँ, फिर उसके बाद आप। ये इनकी मेन ब्रांच सामने है, और यहाँ पे इनकी हबीब बैंक शादन मार्केट के बिल्कुल सामने ब्रांच है। और इसके साथ ही यहाँ पे ये इनकी यहाँ पे कराची पराठा रोल के नाम से यहाँ पे छपाटा लग रहे हैं, और सर्विंग सामने। फिर मुलाकात आपको आपसे होती है एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।